बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, नमक हरामों ने अपनी असलियत दिखा ही दी। बिल आखिर पाकिस्तान के ऊपर पे दर पे कई हमले कर दिए हैं। पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दाना हमले और पाकिस्तानी सरहद के ऊपर अफगान तालिबान की जानिब से हमला किया गया है। इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। उसके बाद नाज़रीन, पाकिस्तान के बहादुर बेटों ने दुश्मन के दांत खट्टे कर दिए हैं। नाज़रीन, 11 उड़ा दिए, 11 जहन्नुम वासिल हुए हैं। और दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और हमले के अंदर तीन को जो है जहन्नुम वासिल किया गया। इसकी भी तफसीलात आप जान पाएंगे आज के वीलॉग में। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने पाकिस्तान की एयर स्ट्राइक के जवाब में कहा था कि पाकिस्तान ने हम पे हमला किया है तो अब हम आपके साथ ऐसा करेंगे कि आपसे हालात कंट्रोल नहीं होंगे। तो नाज़रीन, इससे साफ पता चलता है कि पाकिस्तान के अंदर वो सरमचार हों, चाहे वो टीटीपी के दहशतगर्द हों, चाहे वो बीएलए के हों, बीएलएफ के हों, वो तमाम के तमाम दहशतगर्द उनको ऑपरेट अफगानिस्तान से किया जा रहा है। अफगानिस्तान के जो तालिबान हुकूमत है वही उनको फंडिंग फराहम कर रही है और वही उनको मुकम्मल तौर पे ऑपरेट कर रही है। इसी वजह से इन्होंने हालिया दिनों के अंदर हमलों में तेजी लाई है। एक तो नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की चेक पोस्ट पर शुमाली वज़ीरिस्तान में अटैक हुआ था। उसके बाद आपको पता है उसमें 5 जवान और 2 ऑफिसर शहीद हुए थे। और उसके बाद नाज़रीन 2 अटैक कल किए गए, उसका भी मुंह तोड़ जवाब दिया गया। और नाज़रीन, आज एक बड़ा हमला गवादर की जो अथॉरिटीज़ हैं वहाँ पे किया गया है। नाज़रीन, जो जीपी है वहाँ पे अटैक करने का मकसद ये था कि जो सीपैक मंसूबा है उसको मुकम्मल तौर पे सबूताज किया जाए। इससे पहले भी अटैक होते रहे हैं और आज जो अटैक किया गया ये बड़ा ही इन्होंने प्लान करके किया था। नाज़रीन, इस हमले में उन्होंने ये किया क्योंकि अंदर काफ़ी ज़्यादा दफातर मौजूद थे और पहला जो हमला था वो एक जिस तरह से पहला हमला टीडीपी के दहशतगर्दों की जानिब से शुमाली वज़ीरिस्तान में किया गया था पाक फौज की चेक पोस्ट पर कि खुद कुछ गाड़ी जो है वो टकराई गई बिल्डिंग के साथ, लेकिन खुशकिस्मती से वो गाड़ी जो है वो फट ना सकी, उसके अंदर जो धमाका खेज मवाद है वो ना फट सका। और उसके बाद रॉकेट लॉन्चर्स और जो मशीन गन्स हैं और उसके अलावा दीगर तबाकू हथियारों के साथ दहशतगर्दों ने अटैक किया, जिसके बाद पाक फौज ने फौरी तौर पर रैपिड रिस्पॉन्स किया और तमाम के तमाम जो ये जहन्नम के कुत्ते थे इनको जहन्नम वासिल कर दिया। तो नाज़रीन, हुआ ये कि उनकी जानिब से पाक फौज की जानिब से दहशतगर्दों को जो जहन्नुम वासिल किया गया तो उनकी तादाद 11 है और बताया जा रहा है कि इनका ताल्लुक मजीद ब्रिगेड से है। नाज़रीन, मजीद ब्रिगेड आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर पहले इसमें ख़वातीन भी शामिल थी जो कि दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के अंदर सुसाइड बम्बर्स होते हैं। ये मजीद ब्रिगेड की जो पाकिस्तान में पहले भी बड़े अटैक कर चुके हैं। नाज़रीन, इनके टैग मुख्तलिफ हो सकते हैं, नाम मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन इनका आका भी एक है, इनको स्पॉन्सर भी एक जगह से किया जा रहा है, इनको ट्रेनिंग भी एक जगह पे दी जाती है। बस डिफरेंट टैग्स के साथ ये हमलों की जिम्मेदारी कबूल करते चले जाते हैं। अब नाज़रीन, हुआ ये है कि पाक फौज की जानिब से गवादर में अटैक करने वाले तमाम के तमाम दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया, जबकि दूसरी जानिब जो शुमाली वज़ीरिस्तान की तहसील दिता खेल है, दिता खेल के अंदर आज 3 जो दहशतगर्द है उन्हें जहन्नुम वासिल किया गया जिनका ताल्लुक टीडीपी से था। और ये हालिया दिनों के अंदर जो अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान ने अटैक किया था उसका बदला लेने आए थे और चूंकि ये यहीं पे मौजूद थे और यहीं से इन्होंने जो है वो फौरी तौर पे अटैक करने की कोशिश की तो उनको मार दिया गया और फिर इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन किया और उसके बाद इलाका क्लियर कर दिया गया। तो नाज़रीन, एक तरफ तो ये कि मुल्क के अंदर जो दहशतगर्दाना कार्रवाइयों की कोशिश हो रही है उसको नाकाम बनाया गया पाक फौज की जानिब से, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन सरहद पार जो वहां से हमला किया गया है। आज भी अफगानिस्तान की हुकूमत ने ऐलान किया, अफगान तालिबान के जो स्पोक्स पर्सन है उसने ऐलान किया जी हमने पाकिस्तान पे अटैक किया है, लेकिन नाज़रीन इस अटैक की खबर के दौरान ही उनकी 3 चौकियां जो सरहद पार थी अफगानिस्तान के अंदर वो पाक फौज ने उड़ा दी थी। नाज़रीन, पाकिस्तान ने ये 3 चौकियां जो है वो उड़ाई, काफ़ी देर जो है हैवी फायर दोनों जानिब से जारी रहा और उसमें अफगानिस्तान को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा है। फौजी भी मारे गए हैं, उनकी तादाद नहीं बताई गई लेकिन काफ़ी फौजी जो है उसमें मारे गए हैं।
اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک ٹی وی شو چل رہا تھا، اور اس ٹی وی شو کے اندر ایک داؤد ناجی تجزیہ نگار ہیں، پولیٹیکل انالسٹ ہیں، اور کافی وہ فیمس ہیں وہاں پہ افغانستان کے اندر. تو وہاں پہ کچھ دو تین اسی طرح کے مچھندر ٹائپ کے لوگ تھے جو یہ کہہ رہے تھے دیکھیں ہماری فوج بڑی تیار ہے تو ہمارا یہ ہے تو وہ ہے. تو ناظرین انڈیا نے ان کو بیوقوف بنایا ہوا، انہوں نے ان کے کلپس بنا کے نا ان کو دیے ہیں، ٹیلی گرام کے اوپر وہ لگائے گئے تھے. کل وہ ایکسپوز ہوئے کہ وہ انڈیا کی جانب سے ہالی ووڈ طرز کے جو ہے وہ کلپس اور میوزک اور وہ بنگ بینگ اس ٹائپ کی چیزیں جو ہے اس کے اندر شامل کی گئیں، اور اس کو بنا کے ان کو دیا، اور یہ بڑے خوش ہوئے دیکھ کے لو جی ہم تو ہالی ووڈ کے اور بالی ووڈ کے سٹارز کی طرح لگ رہے ہیں. تو وہ ناظرین نے کرنے کے بعد اس کو جو ہے وہ جو کیا کہتے ہیں کہ اس کو انہوں نے تھوڑا سا بانس پہ چڑھایا. اب ناظرین ہو یہ رہا ہے، مجھے ایک یہاں پہ واقعہ یاد آ گیا. تو واقعہ یہ ہے کہ ایک دفعہ ایک جو گدڑ ہوتا ہے وہ کچھ دن کسی شیر کے ساتھ رہ لیتا ہے، تو وہ دیکھتا ہے کہ یار یہ شکار کرنے کا اتنا طریقہ نہیں ہے. وہ اسے گدڑ کو پوچھتا ہے یہ بتاؤ کہ میرے کان کھڑے ہیں؟ وہ کہتا ہے ہاں کان کھڑے ہیں. کہتا ہے تم میری آنکھیں لال ہیں؟ وہ کہتا ہے جی ہاں آنکھیں لال ہیں. تو پھر وہ شیر اسی دوران حملہ کرتا ہے اور حملہ کر کے شکار کو پکڑ لیتا ہے. تو وہ گدڑ سمجھتا ہے، کہتا ہے یار یہ تو اتنا کام ہی کوئی نہیں ہے، یہ ایسے ہی ہم اس کا مرا ہوا کھاتے ہیں. تو وہ اپنی برادری کے پاس واپس جاتا ہے اور جا کے اسے کہتا ہے کہ آپ لوگ مجھے جیسے جیسے میں نے آپ سے کہنا ہے ویسے ویسے آپ نے کہنا ہے کہ ہاں ہاں ایسا ہی ہے. تو پھر جو ہے وہ دیکھو آئندہ سے ہم شیروں کا مرا ہوا نہیں کھائیں گے بلکہ ہم اپنا شکار کریں گے. تو ناظرین اس کے بعد وہ کیا کرتا ہے کہ اپنی برادری کو لے جاتا ہے اور جا کے سامنے ایک جو ہے وہ بھیڑیا ہوتا ہے. تو اس کو شکار کرنے کے لیے گدڑ کہتا ہے میری آنکھیں لال ہیں؟ وہ کہتے ہیں ہاں لال ہیں. کہتے ہیں کان کھڑے ہیں؟ کہتے ہیں کھڑے ہیں. میری دم ٹائٹ ہے؟ کہتے ہیں ٹائٹ ہے. وہ حملہ کرتا ہے، سامنے سے جو وہ بھیڑیا ہوتا ہے وہ اس کو گدڑ کو مار مار کے جو ہے وہ اس کا باندر بنا دیتا ہے، اور اس دوران سارے کے سارے گدڑ بھاگ جاتے ہیں. جب اس کی جان چھوٹتی ہے، زخمی ہو جاتا ہے، تو آتا ہے اور کہتا ہے کہ جب بھی مروایا برادری نے مروایا. تو ناظرین اب مجھے یہ لگتا ہے کہ ان کی ٹھکائی کروانے کی برادری نے پلاننگ کر رکھی ہے، اور ان کو جو ہے وہ خواہ کے تمبو پہ چڑھا دیا ہے، وہ اس طرح کے ہالی ووڈ ٹائپ کے ان کے کلپس بنا کے. تو وہ ان کو شیئر کرتے ہیں افغانستان کے اندر، یہ دیکھو ہماری فوج تو بڑی باقاعدہ طور پہ بڑی ہماری کمانڈو ہے، تو یہ فلانی برگیڈ ہے تو ہماری فلانی برگیڈ ہے. تو ناظرین اب اس پروگرام ہو رہا تھا ٹی وی چینل پہ، اور اس میں داؤد ناجی جو ہیں وہ بڑے سینئر پولیٹیکل تجزیہ نگار ہیں. انہوں نے جو دو تین لونڈے لپاڑے ان کے وہ کہہ رہے تھے دیکھو جی ہماری تو پاور ہی بڑی ہے، ہم نے تو 2 سپر پاورز کو شکست دیا، یہ کیا وہ کیا. اس نے کہا بچوں میری بات غور سے سن لو، پاکستان جو ہے وہ دنیا کی ایک بڑی سٹرونگسٹ آرمی رکھتا ہے، پاکستان کی بڑی منظم، بڑی ایکسپیرینسڈ اور بہت زیادہ اکوپڈ فوج ہے. یہ بات یاد رکھو، دنیا کی 6ٹھی جو ہے وہ لارجسٹ اور طاقتور فوج ہے. اس کے علاوہ پاکستان ایک ایٹمی ملک ہے، اور پاکستانی فوج کا میکنزم جو ہے وہ بڑا کمال کے. اگر پاکستان یہ جو افغانستان کے اوپر قبضہ کرنے کا تہیہ کر لینا تو ایک ہفتے کے اندر پاکستان جو ہے وہ افغانستان کو فتح کر سکتا ہے. یہ بات ذہن میں رکھنا. اس کو امریکہ نہ سمجھنا کہ وہ وہاں پہ آیا اس کو پتہ کوئی نہیں ہے. پاکستان کو ہماری نس نس کا پتہ ہے، پاکستان کو پتہ ہے کہ ہم کیا ہیں. اس لیے اس طرح کے بلند و بانگ دعوے کرنے کی بجائے بہتر ہے کہ اس کشیدگی کو کم کرنے کی بات کریں تاکہ یہ معاملات آگے نہ بڑھیں. اس طرح کی بڑھ کے مارنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، کیونکہ اگر بڑھ کے ماریں گے تو پاکستان کے بارے میں آپ کو بہت ساری غلط فہمیاں ہیں، اور وہ اپنے دماغ سے نکال دیں. اور جو آپ کو تمبو پہ چڑھا رہے ہیں نا وہ آپ کو بڑا غلط چڑھا رہے ہیں، آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہے. پاک فوج کی جانب سے آج بھی ہر محاذ پہ دشمن کو منہ توڑ جواب دیا گیا ہے. اور ناظرین اس دوران پاک فوج کے 3 جوانوں نے جام شہادت بھی نوش کیا. ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ افواج پاکستان کو قدم قدم پر کامیابی عطا فرمائے. اور جو جہاں پہ سوشل میڈیا کے اوپر اگر کوئی پراپوگنڈا کر رہا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو نست و نابود کرے. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.